इस वीडियो में हम डिस्क्राइबिंग वर्ड से मुतालिक एक मश्क करेंगे। इस एक्सरसाइज या मश्क में हम ऐसे डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को आपस में मिलाएंगे जो कि एक दूसरे का ऑपोजिट हों, यानी मुतजाद या उल्ट। जैसा कि कोल्ड का ऑपोजिट होता है हॉट। कोल्ड यानी ठंडा और हॉट यानी गर्म। चलिए मिलकर कोशिश करते हैं। इस तस्वीर में देखिए, ये एक ट्रे है जो फ्रूट या फलों से भरी है, यानी ये क्या है? ये है फुल। और इस तस्वीर में एक प्लेट है जो कि बिल्कुल खाली है, यानी क्या है ये? एम्प्टी। इस तरह फुल और एम्प्टी एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। तो अब हम फुल और एम्प्टी को आपस में मिला देंगे और इन दोनों तस्वीरों को भी आपस में मिला देते हैं। अब यहाँ देखिए, ये एक बड़ा सा सोफा है और इसके साथ एक छोटा सोफा है। बड़े सोफे को डिस्क्राइब करने के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल किया गया है? बिग। और छोटे सोफे के लिए स्मॉल। बिग और स्मॉल एक दूसरे का क्या है? ऑपोजिट, यानी मुतजाद या उल्ट। तो अब हम इन दोनों अल्फाज को आपस में मिला देंगे और इन दोनों चीजों को भी आपस में मिला देंगे। अब यहाँ देखिए, इस लड़की की हाइट या कद की ऊंचाई कम है, यानी शॉर्ट है। और इस तस्वीर में जो खातून बनी है, इसका कद या हाइट ऊंची है, तो इसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल होगा? टॉल। तो शॉर्ट और टॉल एक दूसरे का क्या है? ऑपोजिट। तो अब हम इन दोनों को आपस में मिला देंगे। अब यहाँ देखिए, ये एक टिन का कैन है या गोल डब्बा है और ये साइज में क्या है? बड़ा है। इसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल होगा? बिग का लफ्ज। और इसके सामने ये एक छोटा सा टिन का कैन है। क्योंकि ये साइज में छोटा है तो इसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल होगा? स्मॉल। ये दोनों अल्फाज एक दूसरे का क्या है? ऑपोजिट, यानी मुतजाद या उल्ट। तो अब हम इन्हें मिला देंगे। चलिए अब आप सोचकर बताइए, फुल का ऑपोजिट क्या होता है? एम्प्टी। बिल्कुल ठीक। अब ये बताइए, शॉर्ट का ऑपोजिट क्या होता है? टॉल। और बाज मर्तबा शॉर्ट का ऑपोजिट लॉन्ग भी हो सकता है, अगर चीजों की लंबाई को देखा जाए या लेंथ को देखा जाए। और अब ये बताइए कि बिग का ऑपोजिट क्या होता है? स्मॉल। बिल्कुल ठीक, शाबाश। चलिए अब इन तस्वीरों में देखिए, ये क्या है? ये है एक गोट या बकरी। और ये क्या है? एलिफेंट या हाथी। अगर हम इन दोनों की हाइट या ऊंचाई को देखें तो हम क्या कहेंगे? गोट क्या है? शॉर्ट। और एलिफेंट क्या है? टॉल। इसी तरह अगर हम इन दोनों के साइज को देखें तो हम इस गोट के लिए क्या कहेंगे? ये क्या है? स्मॉल। और एलिफेंट क्या है? बिग। बिल्कुल ठीक। अब इस पीकॉक या मोर को देखिए, और ये क्या है? रैट या चूहा। अब आप ये बताइए, इन दोनों चीजों में से किसका साइज बड़ा है? पीकॉक का या रैट का? पीकॉक साइज में बड़ा है, तो ये क्या हुआ? बिग।
اور ریٹ سائز میں چھوٹا ہے تو اس کے لیے کیا کہیں گے؟ اسمال. بالکل صحیح. تو اب اگر ہم نے گوٹ کو ڈسکرائب کرنا ہو یا اس کے متعلق بتانا ہو تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ کس قسم کا جانور ہے جو کہ شارٹ اور اسمال ہے، یعنی قد اور سائز میں چھوٹا جانور ہے یہ. اور اب یہ بتائیے اگر ہم نے ایلیفنٹ کو ڈسکرائب کرنا ہو اور اس کے متعلق بتانا ہو تو کیا کہیں گے؟ یہ کس قسم کا اینیمل ہے یا جانور ہے؟ یہ ٹال اور بگ ہے، یعنی یہ قد یا ہائٹ میں اونچا ہے اور سائز میں بڑا ہے. بالکل صحیح. اور مور کیا ہے؟ یہ ایک بڑا سا پرندہ ہے تو اس کے لیے کیا لفظ استعمال ہوگا؟ بگ کا لفظ. اور ریٹ کیونکہ سائز میں چھوٹا ہے تو اسے اسمال کہیں گے. ریٹ ایک چھوٹا جانور ہے جبکہ پیکاک ایک بڑا پرندہ یا برڈ ہے. تو اب ہم ان چیزوں کو آپس میں ملائیں گے جو ایک دوسرے کا اپوزٹ یا الٹ ہیں، جیسا کہ یہ گوٹ اور ایلیفنٹ اور اس طرف یہ پیکاک اور ریٹ. چلیے اب اس تصویر میں دیکھیے یہ دروازہ کیا ہے؟ یہ ڈور یا دروازہ بند ہے. اس کے لیے کلوزڈ کا لفظ استعمال کریں گے. یہ ڈور کیا ہے؟ کلوزڈ یعنی بند. اور اب اس طرف دیکھیے یہ دروازہ یا ڈور کیا ہے؟ کھلا ہوا ہے تو اس کے لیے اوپن کا لفظ استعمال کریں گے. یہ ڈور کیا ہے؟ اوپن یعنی کھلا ہوا. تو اس طرح کلوزڈ اور اوپن کے الفاظ ایک دوسرے کا کیا ہے؟ اپوزٹ یعنی الٹ. اب اس تصویر میں دیکھیے یہ مگ اندر سے بالکل خالی ہے، اسے کیا کہیں گے؟ ایمٹی. اور یہ کون آئس کریم سے بھری ہوئی ہے تو اسے کیا کہیں گے؟ فل. اسی طرح اگر اس کپ میں گرم گرم چائے ڈال دی جائے تو چائے کو کیا کہیں گے؟ ہاٹ. جبکہ آئس کریم کیا ہے؟ کولڈ. ہاٹ یعنی گرم اور کولڈ یعنی ٹھنڈی. چائے ڈالنے سے پہلے یہ مگ کیا تھا؟ ایمٹی. ایمٹی اور فل ایک دوسرے کا کیا ہے؟ اپوزٹ یعنی الٹ یا متضاد. اور اب یہ بتائیے ہاٹ اور کولڈ کے الفاظ ایک دوسرے کا کیا ہے؟ اپوزٹ یعنی الٹ. اب ہم ان چیزوں کو آپس میں ملا دیں گے جو ایک دوسرے کا اپوزٹ یا متضاد ہیں یعنی الٹ ہیں. چلیے اب آپ سوچ کر بتائیے کلوزڈ کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ اوپن. بالکل ٹھیک. اور ایمٹی کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ فل. اب ہاٹ کا اپوزٹ بتائیے. کولڈ. بالکل ٹھیک. چلیے ان تصویروں کی مدد سے ایک مرتبہ پھر بتائیے شارٹ کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ ٹال. اور اسمال کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ بگ. بالکل ٹھیک. اب آپ کلوزڈ کا اپوزٹ بتائیے. اوپن. ایمٹی کا اپوزٹ کیا ہے؟ فل. اور ہاٹ کا اپوزٹ کیا ہے؟ کولڈ. بالکل ٹھیک. شاباش. تو یہ تھی ڈسکرائبنگ ورڈز اور اپوزٹ ورڈ سے متعلق ایک ایکسرسائز یا مشق. اب آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجئے اور اپنی کوشش جاری رکھیے.